मिजाज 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 यानी मिजाज या मूड. मिजाज यानी मिजाज. मिजाजी मेरा मिजाज, मेरा मूड. मिजाजी जय्यद अल-यौम. जय्यद यानी अच्छा, अल-यौम आज. मिजाजी जय्यद अल-यौम, आज मेरा मूड अच्छा है. मिजाजी जय्यद अल-यौम, आज मेरा मूड अच्छा है. मिजाजुका जय्यद अल-यौम, मिजाजुकी जय्यद अल-यौम, दोनों का मतलब हुआ आज तुम्हारा मूड अच्छा है. लेकिन मिजाजुका हम किसी मर्द के लिए कहेंगे, मिजाजुका जय्यद अल-यौम, आज तुम्हारा मूड अच्छा है. और मिजाजुकी हम किसी खातून के लिए कहेंगे, किसी लड़की के लिए कहेंगे मिजाजुकी जय्यद अल-यौम. तो मिजाजुका मैस्कुलिन यानी मुज़क्कर है और मिजाजुकी मुअन्नस यानी फेमिनिन है. मिजाजुका जय्यद अल-यौम, आज तुम्हारा मूड अच्छा है. मिजाजुकी जय्यद अल-यौम, आज तुम्हारा मूड अच्छा है. मिजाजुहु जय्यद अल-यौम, आज उसका मूड अच्छा है. मिजाजुहु जय्यद अल-यौम, मिजाजुहु उसका मिजाज. लेकिन ये उसका मुअन्नस है, मुज़क्कर है. मिजाजुहु मुज़क्कर है, यानी इसलिए हम किसी मर्द के लिए कहेंगे मिजाजुहु जय्यद अल-यौम, आज उसका मूड अच्छा है. मिजाजुहु जय्यद अल-यौम, आज उसका मूड अच्छा है. मिजाजुहु जय्यद अल-यौम, मिजाजुहा उसका, मिजाजुहा उसका. लेकिन मिजाजुहा हम किसी खातून के लिए बोलेंगे, किसी लड़की के लिए बोलेंगे, क्योंकि मिजाजुहा मुअन्नस यानी फेमिनिन है. मिजाजुहा जय्यद अल-यौम, आज उसका मूड अच्छा है. मिजाजुहा जय्यद अल-यौम, आज उसका मूड अच्छा है. मिजाजुहु सय्य अल-यौम, मिजाजुहु सय्य अल-यौम, आज उसका मूड ख़राब है. सही ख़राब, सही सही यानी ख़राब. मिजाजुहु सय्य अल-यौम, आज उसका मूड ख़राब है. मिजाजुहु ये मुज़क्कर के माने में इस्तेमाल होता है और इसका मुअन्नस के माने में इस्तेमाल करना हो तो मिजाजुहा हम कहेंगे मिजाजुहा सय्य अल-यौम. मिजाजुहु सय्य अल-यौम, आज उसका मूड ख़राब है, यानी आज उस लड़के का, उस मर्द का मूड ख़राब है. मिजाजुकुमा सय्य अल-यौम, मिजाजुकुमा यानी तुम दोनों का. मिजाजुकुमा तुम दोनों का. मिजाजुकुमा सय्य अल-यौम, आज तुम दोनों का मूड ख़राब है. मिजाजुकुमा सय्य अल-यौम, आज तुम दोनों का मूड ख़राब है. लतीफ़, लतीफ़ रहमदिल. लतीफ़ ये मुज़क्कर यानी मैस्कुलिन के माने में इस्तेमाल होता है. जी, मुज़क्कर यानी मैस्कुलिन के माने में इस्तेमाल होता है लतीफ़. और इसका फेमिनिन यानी मुअन्नस है लतीफ़ा. लतीफ़ा यानी लतीफ़ हम किसी मर्द के लिए इस्तेमाल करेंगे और लतीफ़ा किसी खातून के लिए इस्तेमाल करेंगे. लतीफ़, लतीफ़ा रहमदिल. अंत लतीफ़, आप रहमदिल हैं. अंत लतीफ़, आप रहमदिल हैं. यानी ये हम किसी मर्द के लिए कहेंगे अंत लतीफ़, आप रहमदिल हैं या तुम रहमदिल हो.
سعید، سعید معنی خوش، سعید یعنی خوش، اور اس کا مؤنث ہے سعیدہ، سعیدہ، سعید مذکر ہے، سعیدہ مؤنث ہے، سعید، ہوا سعید، وہ خوش ہے، ہوا سعید وہ خوش ہے، ہی از ہیپی، ہوا سعید وہ خوش ہے. روزی سعیدہ، اب روزی جو کہ لڑکی ہے اس لیے ہم اس کے لیے کہیں گے سعیدہ، روزی سعیدہ، روزی خوش ہے، روزی سعیدہ، روزی خوش ہے. صادق، سچا، صادق سچا، یہ میسکولین یعنی مذکر ہے صادق، اور اس کا مؤنث یعنی فیمنین ہے صادقہ، صادقہ، یہ صاد سے ہونا چاہیے تھا، صادقہ، صادقہ، صادق، صادقہ، سچا، سچی. انت صادقہ، تم سچی ہو، انت صادقہ، انت صادقہ، تم سچی ہو، انت صادقہ، تم سچی ہو، انت صادقہ، تم سچی ہو. مضحک، مضحکہ، مضحک مذاقیہ، مضحک مذکر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی میسکولین کے معنی میں مضحکہ، مؤنث یعنی فیمنین کے معنی میں استعمال ہوتا ہے مذاقیہ، مضحک، مضحکہ، مذاقیہ، پرمذاق. انہم مضحک جداً، وہ لوگ بہت پرمذاق ہیں، انہم مضحک جداً، وہ لوگ بہت پرمذاق ہیں، جداً یعنی بہت، انہم جداً، انہم مضحک جداً، وہ لوگ بہت پرمذاق ہیں. نشیط، فعال یا اسمارٹ، نشیط، فعال یا اسمارٹ. نشیط میسکولین یعنی مذکر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے نشیط، اور اس کا فیمنین یعنی مؤنث ہے نشیطہ، نشیطہ، نشیط، نشیطہ، فعال، اسمارٹ. ہوا نشیط، وہ اسمارٹ ہے، ہوا نشیط، وہ اسمارٹ ہے، ہوا نشیط، وہ اسمارٹ ہے. لینا نشیطہ، لینا اسمارٹ ہے. اب لینا چونکہ لڑکی کا نام ہے اس لیے نشیطہ استعمال کیا گیا ہے. لینا نشیطہ، لینا اسمارٹ ہے، لینا نشیطہ، لینا اسمارٹ ہے. شجاع، بہادر، شجاع یہ میسکولین یعنی مذکر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور اس کا مؤنث یعنی فیمنین ہے شجاع، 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 بہادر، شجاع، شجاع، بہادر. انت شجاع، تم بہادر ہو، انت شجاع، آپ بہادر ہیں. یہ انت شجاع، انت شجاع، تم بہادر ہو یعنی کسی لڑکے کے لیے، کسی مرد کے لیے کہیں گے، اور انت شجاع کسی خاتون یا کسی لڑکی کے لیے کہیں گے تم بہادر ہو. انت شجاع، انت شجاع، تم بہادر ہو. مہذب، مہذب یعنی مہذب،
مہذب مہذب انا مہذب مہذب میسکولین یعنی مذکر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور اس کا مؤنث ہوا مہذبہ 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 انا مہذب انا مہذبہ یعنی میں مہذب ہوں انا مہذب یعنی کوئی لڑکا کوئی مرد اپنے بارے میں کہہ رہا ہے انا مہذب میں مہذب ہوں انا مہذبہ یہ کوئی لڑکی کوئی خاتون اپنے بارے میں کہہ رہی ہے انا مہذبہ میں مہذب ہوں انا مہذب انا مہذبہ میں مہذب ہوں